अस्सलाम वालेकुम नाजरीन ग्रामी। अमीर बनना या माली आज़ादी पाना एक गेम की तरह है, जहां गोल्स भी हैं और बाकी प्लेयर्स भी, साथ ही कुछ पेनल्टीज भी हैं। वहां बेस्ट प्लेयर्स के लिए ट्रॉफी भी। लेकिन हर खेल की तरह हमें इस मनी खेल को जीतने के लिए कुछ रूल्स को फॉलो करना जरूरी है। तब ही आप इस गेम के चैंपियन बन पाएंगे और तब ही आप अपनी माली आज़ादी हासिल कर पाएंगे, वरना आप भी मिडिल क्लास और गरीबी की दौड़ में दौड़ते रहेंगे। तो इसीलिए हमेशा की तरह आज भी हम इस एक वैल्यूएबल वीडियो में आपके साथ अमीर लोगों के साथ मनी रूल्स शेयर करेंगे, जो पूरी दुनिया में लोग सालों से अपनाते आ रहे हैं। तो इन रूल्स को फॉलो करके आप भी अपनी माली आज़ादी और माली कामयाबी पा सकते हैं। आइए जानते हैं रूल नंबर 1। दोस्तों, हमें पता है कि इस बात की आपको पहले ही से जानकारी होगी कि पैसा सेव करना ही पहला कदम है माली आज़ादी के सफर का। अब ज्यादातर लोग पैसे सेव करने की आदत डाल लेते हैं और कुछ फ्यूचर फंड्स सेव चीजों में भी शामिल कर देते हैं। लेकिन यही ज्यादातर लोग लाइफ टाइम के बाद एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कदम नहीं उठा पाते, और वो है सिर्फ पैसा सेव करने से ज्यादा अपनी इनकम को बढ़ाने में फोकस करना। क्योंकि लोगों को शेयर्स खेलने और कंफर्ट जोन की आदत हो जाती है। लेकिन दोस्तों, तो क्या आपको 60 की उम्र में ड्रीम कार चलानी है या 26 की उम्र में? अगर 26 की या इसके आसपास की उम्र में चलानी है तो आपको पैसा सेव और इन्वेस्ट करने के साथ ही अपनी इनकम को भी 10x बढ़ाने में ज्यादा फोकस करना है। क्योंकि आपकी सर्विसेज, प्रोडक्ट्स या आपके स्किल्स आपको कुछ ही महीनों में इतना पैसा बना के दे सकते हैं जितना आपकी सेविंग वगैरह शायद कई सालों में भी ना दे पाए। देखें दोस्तों, सेविंग करना बिल्कुल जरूरी है, लेकिन इन सेविंग के पैसों को काम पर लगाना भी जरूरी है। आप खुद के स्किल्स पे इन्वेस्ट करके या अपने स्मॉल बिजनेस पे इन्वेस्ट करके, या तो आप स्लो लेन पकड़ सकते हैं या फास्ट लेन। इसको ठीक से समझने के लिए आप MJ डिमार्को की किताब द मिलियनियर फास्ट लेन पढ़ सकते हैं। इसके बाद जिस तरक्की पसंद असूल की बारी आती है वो है डोंट चेस मनी, अट्रैक्ट मनी। यानी कि खुद को इतना वैल्यूएबल बनाओ कि मनी आपके पास खुद आए। आपके स्किल्स और एक्सीलेंस की वजह से आप खुद जितना वैल्यूएबल बनते हैं, इतना ही लोग आपको पैसा देते हैं। उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए वो आपको मुंह मांगा पैसा देने के लिए भी तैयार होंगे। अगर आप इतने कैपेबल हो कि आप अगर इनकी सच में हेल्प कर सकते हैं, तब भी आपने देखा होगा कि कुछ टैलेंटेड, सक्सेसफुल और सेल्फ मेक पीपल सिर्फ कुछ ही देर की स्पीच देने का लाखों चार्ज करते हैं। यही एक डिफरेंस होता है उन लोगों में जो सिर्फ पैसों के लिए काम करते हैं और पैसों के पीछे भागते हैं, और वहीं कुछ इतने वैल्यूएबल लोग होते हैं जो सालों मेहनत करके रोज कुछ नया सीख कर बाकियों से इतना आगे निकल जाते हैं कि फिर पैसा उन्हें फॉलो करता है। क्योंकि दोस्त, लाइफ में आपको वो नहीं मिलता जो आप चाहते हो, बल्कि आपको मिलता है जो आप डिजर्व करते हो। इंटरनेट की वजह से आप अभी अभी ये वैल्यूएबल वीडियो फ्री में देख रहे हैं, जिसको सीखने के लिए शायद लोगों को कितनी महंगी किताबें पढ़नी पड़ती होंगी। लेकिन कोई भी नॉलेज सिर्फ और सिर्फ तब ही काम आती है जब आप उसे अप्लाई भी करें। क्योंकि जितना नया आप सीखते हैं उतना ही अलग आपको नजरिया मिलता है। क्योंकि जितना आप उसे अप्लाई करते हैं उतना ही एक्सपीरियंस भी मिलता है। आप जितना मनी से रिलेटेड बुक्स पढ़ेंगे, वीडियोस देखेंगे या इवन किसी से भी सीखेंगे, इतनी ही आपको इस मनी गेम की नॉलेज होगी। जितना आप इस नॉलेज को अप्लाई करेंगे उतने ही ज्यादा चांसेस होंगे आपके अमीर बनने के। आपके पास जितना भी पैसा रहता है, कम या ज्यादा, आप उसे फालतू चीजों में खर्च करने की बजाय कोई स्किल सीखने में, फाइनेंशियल बुक में या नॉलेज लेने में लगाएं। क्योंकि ये सिर्फ हम नहीं बल्कि खुद बैरन बफेट भी कहते हैं, द बेस्ट इन्वेस्टमेंट यू कैन मेक इज इन योरसेल्फ एंड द मोर यू लर्न द मोर यू अर्न। दोस्तों, आजकल के जवान बच्चे इंटरनेट, सोशल मीडिया और गेम्स पर 2 से 3 घंटे खर्च कर सकते हैं, लेकिन वही टाइम अपने ख्वाबों को पूरा करने में नहीं लगाते। अगर आप अब भी ये वीडियो देख रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप माली कामयाबी सच में पाना चाहते हैं। तो आप भी बाकियों की तरह सेम टाइम वेस्ट करने की गलती मत करें। आपकी जो आज उम्र है और आपके पास जो आज टाइम है,
وہ آپ کو آپ کے مالی آزادی کے خوابوں کے پاس بہت جلد لے کر جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے خوابوں اور گولز کو فالو کرنا پڑے گا اور ان کے لیے دن رات کام بھی کرنا پڑے گا۔ آج شاید آپ کے پاس ضرورت کی چیزیں نہ ہوں، آپ کی فیملی کے پاس پیسہ نہ ہو اور نہ ہی آپ کے پاس کوئی ذرائع ہو، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کے مائنڈ میں کتنا اچھا بزنس آئیڈیا ہے۔ جب تک آپ اس آئیڈیا کو اپلائی نہیں کرتے تب تک وہ آئیڈیا صرف ایک آئیڈیا ہے۔ آپ کو جتنا چاہے جلدی ہو سکے اتنا جلدی اس مالی کامیابی کے سفر کو شروع کرنا پڑے گا۔ بل گیٹس کا کہنا ہے کہ اگر آپ غریب پیدا ہوئے ہیں تو یہ آپ کی غلطی نہیں ہے، لیکن اگر آپ غریب مرتے ہیں تو یہ آپ کی غلطی ہوگی۔ اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ ایک اسٹوڈنٹ ہیں، جاب ورکنگ یا ایک بزنس مین۔ ایک رول جو آپ کو ہمیشہ فالو کرنا چاہیے وہ ہے اپنے پیسوں کو ٹریک کرنا، بچت اور خرچ کا حساب رکھنا۔ آپ کے پاس جو بھی پیسہ رہتا ہے اسے آپ کو دیکھنا ہوگا کہ آپ کہاں کتنا خرچ کریں گے، آپ کی ضروریات کیا ہیں اور آپ کیا چاہتے ہیں، یعنی کہ آپ کو کن چیزوں کی ضرورت ہے اور آپ کن چیزوں پر اپنا پیسہ ضائع کرتے ہیں، کیونکہ صرف آپ کو ان کا شوق ہے۔ آپ نے جو بھی منتھلی بجٹ سیٹ کیا ہے اس پر آپ کو ٹکے رہنا ہوگا، اس سے زیادہ خرچ نہیں کرنا۔ آپ کے پاس آپ کے ایک پیسے کا حساب ہونا چاہیے۔ ایک بار بزنس یا جاب سے پیسہ آنا شروع ہو جاتا ہے تو زیادہ تر لوگوں کا دل کرتا ہے کہ وہ ان پیسوں سے نئی چیزیں خریدیں یا وہ سب کریں جو ان کا دل کرتا ہے، کیونکہ انہوں نے خود محنت کر کے پیسہ کمایا ہے اور پھر وہ سب چیزوں میں پیسہ خرچ کرتے ہیں جو ان کا دل کرتا ہے، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ انہوں نے اتنی محنت اس لیے نہیں کی تھی کہ وہ محنت سے کمایا ہوا پیسہ مہنگے فون یا مہنگے کپڑوں پر لگا دیں، بلکہ کبھی ان کا گول تھا کہ جب وہ پیسہ کمانا شروع کر دیں گے تو وہ اس سے اور پیسہ بنانے کے اور جلد ہی وہ اپنی فائنینشیل فریڈم اچیو کر لیں گے۔ دوستو، آپ کا گول امیر دکھنا نہیں بلکہ امیر بننا ہونا چاہیے، کیونکہ امیر لوگوں کا یہی سیکرٹ ہوتا ہے کہ وہ جتنا افورڈ کر سکتے ہیں اس سے کم خرچ کرتے ہیں۔ آپ سب چیزیں خرید سکتے ہیں لیکن آپ کو اتنا کمانا ہوگا کہ آپ وہ چیز بغیر سوچے 10 بار خریدیں۔ دوستو، کسی کو بھی نوکر بننے کا شوق نہیں ہوتا، لیکن یہ معاشرہ کچھ اس طرح کرتا ہے کہ حصہ لیتے رہنے کے لیے لوگ ایسی عادت بنا لیتے ہیں کہ انہیں پیسہ کمانے کے لیے بھی پیسے کا نوکر بننا پڑتا ہے، اور ایسا ہوتا ہے کسی سے پیسہ قرض لینے سے۔ کئی لوگ خود کو خوش کرنے کے لیے یا بعض اوقات دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے قرض لیتے ہیں اور کئی مہینوں یا سالوں تک بینکوں کے نوکر بنے رہتے ہیں اور ان کے لیے کام کرتے ہیں اور ان کو پیسے دیتے رہتے ہیں، وہ بھی کچھ وقت کے شوق کو پورا کرنے کے لیے یا دوسروں کو 5 منٹ کے لیے متاثر کرنے کے چکر میں۔ تو مالی آزادی پانی ہے تو دور رہیے ہر طرح کے قرضے سے، اور قرضہ لینے کی عادت اپنے اندر مت ڈالیے، چاہے 500 روپے ہو یا 5 لاکھ، کبھی بھی کسی سے مت لیجیے۔ تو دوستو، اس ویڈیو کا اختتام یہی ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ نے سیکھ لیا ہوگا کہ پیسوں کو کیسے بچانا اور کہاں لگانا ہے۔ اس بات پر عمل کر کے دیکھتے ہی دیکھتے آپ امیر ہو جائیں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید ایسی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔